वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज लाइक कर दीजिए। और अल्लाह पाक फरमा रहे हैं, मेरे बंदो अगर सात जमीन और अगर जमीन में जितने दरख्त हैं इसके कलम बन जाएं, सात समंदरों की स्याही बन जाए, और तुम अपने रब और तुम सात आसमान सात जमीनों में जितनी मखलूक है सबको जमा करो, अव्वलीन और आखरीन को जमा करो, जिन्नात को फरिश्तों को जमा करो, अब तुम सब मिलकर तुम अपने रब की बातों को लिखना शुरू करो, तो अल्लाह फरमा रहे हैं तुम्हारे कलम टूट के खत्म हो जाएंगे, पानी समंदरों का पानी सूख के खत्म हो जाएगा, रुक जाओ, उतने ही दरख्त अभी और देंगे, उतने ही समंदरों को पानी से फिर भरेंगे, फिर ये सूख जाएंगे, फिर कलम टूट जाएंगे, तुम्हारे रब की बातें खत्म नहीं होंगी। यकीन मानो, यकीन करो, हालत नज़ा पर काफिर भी इस बात को मानेगा, मुसलमान भी इस बात को मानेगा, सब मानेंगे, मानेंगे अल्लाह से होता है। हाँ मानेंगे, फिरौन जैसे अना रब्बुकुमुल आला, जिसने अपने आप को बोला अना रब्बुकुमुल आला, मेरे से बड़ा रब कोई नहीं। शैतान इसके पास आया और कहने लगा, अबे बदबख्त, रब होने का दावा तो मैंने नहीं किया, तू कहां से कर बैठा? हाँ तू को बहुत बड़ी शय है तू। कहता है हाँ कर तो गया, अब क्या करूं, रहने दूं? कहा नहीं ऐसा भी ना कर, हाँ कहीं बची ना जाए तू, है ऐसा भी ना कर, अब तो कर लिया नहीं तो जलील होगा। तो कहने लगा क्या मेरे से बड़ा भी कोई बदबख्त है? कहा हाँ एक आदमी है कि जब उसका भाई उससे माफी मांगने आए वो उसको माफ ना करे, ये तुझसे भी बड़ा बदबख्त है। तो फिरौन जैसे जाबिर ने भी जब आसमान से फरिश्तों को उतरते देखा इसकी जान लेने के लिए, तो क्या बोला? आमनतु बिरब्बि मूसा व हारून, मैं मूसा और हारून के रब पर ईमान लाता हूं। यहाँ एक अजीब बात जहन में आइए आपके सामने अर्ज कर दूं कि अबू जहल जब मरने लगा तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से पूछा, भाई कौन इसकी गर्दन लेकर आएगा? तो अब्दुल्ला बिन मसूद खड़े हो गए, या रसूलुल्लाह मैं जाता हूँ। तो जब गए उधर जाकर देखा तो नीचे पड़ा हुआ था, तो अब्दुल्ला बिन मसूद से ने उसने अपना जो पैर है ना उसकी गर्दन पे यहाँ रखा, यहाँ रख के दबाया। तो हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद से कहने लगा, अबे ओ बकरियां चिराने वाले, बड़ी ऊंची जगह पैर रख रहा है तू। तो अब्दुल्ला बिन मसूद ने कहा, तुझे तेरी ये अक्कड़ अभी भी नहीं गई? यानी तू जा रहा है दुनिया से, तेरी अक्कड़ नहीं गई अभी तक? कहा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता देना, पहले ये बताओ जंग कौन जीता? कहता है, पूछता है पहले ये बताओ जंग कौन जीता? कहा जंग जीत अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने रसूल और उसके हामियों को फतह अता फरमाई और तेरे जैसे अपने दुश्मनों को जलील किया। तो आगे से क्या कहता है? कहता है जाओ जाकर मोहम्मद को बता दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जाओ जाकर उनको बता दो जितनी नफरत मैं उनसे पहले करता था इस वक्त उससे भी ज्यादा नफरत कर रहा हूं, माना नहीं हूं मैं अभी भी। और हाँ जब मेरी गर्दन काटो तो थोड़ी नीचे से काटना ताकि पता चले किसी सरदार की गर्दन थी। अक्कड़ देखो कितनी। तो आप फरमाया करते थे मेरा फिरौन मूसा के फिरौन से भी ज्यादा सख्त था। अल्लाह माफ करे, ये तकब्बुर इतनी खतरनाक चीज है। मेरा फिरौन मूसा के फिरौन से, मूसा के फिरौन ने तो जब फरिश्तों को उतरते देखा तो फौरन कह दिया आमनतु बिरब्बि मूसा व हारून, और ये मेरा फिरौन देखो आखिर वक्त में भी ये कह रहा है। तो मेरे दोस्तों हालत नज़ा पर तो सब मानेंगे अल्लाह को, हालत नज़ा पर सब मान जाएंगे। हाँ क़यामत के दिन खड़े होंगे अल्लाह के सामने, रब्बना अबसरना वसमिअना फरजिअना नअमल सालिहन इन्ना मूक़िनून। या अल्लाह देख लिया, सुन लिया, समझ लिया, एक चांस और दे दे वापसी का, और कोई चांस नहीं है। तो ये अल्लाह वाले आज हमें कहते हैं इस बात को पहले मान लो। देखो दावत दोगे तो यकीन बदलेगा, यकीन बदलेगा तो जिंदगी में आमाल आएंगे, जिस्म से आमाल निकलेंगे, और जब आमाल निकलेंगे तो फिर अल्लाह की मदद उतरेगी। हाँ देखो आप सब लोग खुदा के लिए नौजवान कितने बैठे हैं, हाय हाय अपनी जिंदगियों की कीमत लगाओ मेरे दोस्तों, बेकीमत नहीं उठो यहां से। हाँ हमारी जो जिस मकसद के लिए अल्लाह ने भेजा है उस मकसद को समझने की कोशिश करो। हम सब के सब
سارے کے سارے عالم کے ذمہ دار ہیں. اس امت کے ایک ایک نوجوان کے اندر، ایک ایک انسان کے اندر ایک نبی کا کام کرنے کی صلاحیت ہے. ہاں، ایک نبی کا کام کرنے کی صلاحیت ایک ایک نوجوان کے اندر ہے. صلاحیت موجود ہے، پھر اللہ کام کیسے لے وہ اللہ پر موقوف ہے، لیکن صلاحیت موجود ہے. میں نے آپ کے سامنے شروع میں عرض کیا تھا. ہاں، عورت کو دیکھو، عورت کیسے، میں نے کہا تھا نا گھر چلاتی ہے. عورت کو دیکھو، واہ واہ سبحان اللہ. وہ ایک آدمی آیا، یا رسول اللہ 3 دن سے بھوکا ہوں. آپ نے فرمایا اچھا. اپنے گھروں میں پتہ کرایا تو 9 گھروں میں کچھ نہیں تھا کھانے کو. صحابہ سے پوچھا بھائی کوئی لے جائے گا میرے مہمان کو گھر؟ ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ کھڑے ہو گئے، یا رسول اللہ میں لے جاؤں گا. میں لے جاؤں گا کیا مطلب؟ آپ لے تو جائیں گے، گھر کس کے ہاتھ میں؟ بیوی کے ہاتھ میں. بیوی کو پتہ ہے کھانا ہے نہیں ہے کیا، وہ سب. اب جب گھر لے کر گئے تو اب اسی لجاجت سے بیوی سے بات کی، کیونکہ مدینے کی جو انصار تھے ان کی بیویاں تھوڑی سی ذرا سخت مزاج تھیں. بنی ہوئی نہ ہو تو مسئلہ کھڑا ہو جائے، لیکن وہ بنی ہوئی خواتین تھیں، صحابیات بنی ہوئی خواتین تھیں. کہا کس کو لائے؟ کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مہمان لایا ہوں. وہ بنی ہوئی تھیں، اہلن و سہلن. اچھا بھوکا ہے 3 دن سے، کچھ کھانے کو ہے؟ کہا کھانے کو تو تھوڑا ہے، اتنا ہی ہے کہ بچوں کو کھلا دوں. اتنا ہی ہے کہ بچوں کو کھلا دوں. ہم میں سے تو کیا فرمایا کہ ایسے ہو سکتا ہے کہ ان کو سلا دو، ان کو نہ کھلاؤ، یہ کھانا اس کو دے دو. ہم میں سے کتنے کر سکتے ہیں اس طرح؟ بچے کو بھوکا سلا دیں، روتا پیٹتا، کوئی نہیں بیٹا سو جا، اور کھانا لے جا کے مہمان کے سامنے رکھ دیں. بنی ہوئی عورتیں. دیکھو عورت کیسے کیسے دین کی دعوت مل رہی ہے اس عورت سے. باپ تو کہہ دیتا ہے، اب وہ اس ماں نے کس دل سے بچوں کو بھوکا سلایا ہوگا. سو جا بچوں، سو جا سو جا سو جا. بنی ہوئی عورت، اس امت کی عورت کیسی داعیہ ہے. کہا ٹھیک، بچوں کو سلا دیا. اچھا جب کھانا لے کر آئیں تو ثابت بن قیس سے نے مشورہ کر رہے ہیں بیوی سے، تمہاری کیا رائے، اگر ہم اس کو کھائیں گے تو یہ بھی ہم بھی کھائیں گے تو وہ بیچارہ کیا کھائے گا؟ ہاں تو کیا طے ہوا؟ ٹھیک ہے جب کھائیں گے مشل بہانے سے بجھا دیں گے، سارا کھانا اس کے سامنے رکھ دیں گے، یہ کھا لے، اس کے بعد ہم ہاتھ ہلاتے رہیں گے تاکہ اس کو پتہ نہ چلے کہ ہم نہیں کھا رہے. اگر اس کو ایسا لگا تو یہ نہ ہو کہ اس بیچارے سے کھایا نہ جائے. بہانے سے مشل بجھائی، سارا کا سارا کھانا لا کے مہمان کے سامنے رکھا. دونوں میاں بیوی ہاتھ ہلاتے رہے. اس نے کھایا، دعائیں دی اور چلا گیا. صبح کو جب آپ مسجد میں آئے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ پر نظر پڑی. نظر پڑتے ہی آپ مسکرائے اور آپ نے کہا ثابت تیری رات کی مہمانی اللہ کو بہت پسند آئی. یہ اس عورت کی وجہ سے ہے، اس عورت کی وجہ سے. بچے بھی داعی ہیں، ہاں عورت بھی داعیہ ہے. ہاں حکمت بصیرت سے، حکمت بصیرت سے. یہ حکمت بصیرت انشاءاللہ آپ جب اللہ کے راستے میں نکلیں گے اللہ آپ کو سکھائے گا، اللہ آپ کو لسان القوم سکھائے گا. ہاں مہاجروں میں جاؤ تو کیا بات کرنی ہے، پٹھانوں میں جاؤ تو کیسے بات کرنی ہے، پنجابیوں میں جاؤ تو کیسے بات کرنی ہے، بلوچوں میں جاؤ تو کیسے بات کرنی ہے. ہاں اللہ ان لوگوں، سندھیوں میں جاؤ تو کیسے بات کرنی ہے. ہاں ہم پٹھانوں کو کریڈٹ دیتے ہیں بڑی بہت زیادہ مہمان نوازی کا، بہت مہمان نواز ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن میں یہ ایک بات ضرور اس میں ایڈ کروں گا کہ میں نے جو سندھ میں مہمان نوازی دیکھی، غریب غربا میں انٹیریئر سندھ میں، یقین کرو وہ مہمان نوازی میں نے کہیں نہیں دیکھی. ہاں ایسی مہمان نوازی نہیں دیکھی. وہ واقعی اتنے غریب ہوتے ہیں اپنے منہ کا